अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बुढ़ापे में टांगें घोड़ी जैसी करनी है तो एक दाना किसी भी ड्राई फ्रूट का दूध के साथ खाने का मामूल बना लें। अगर जवानी बरकरार रखनी है तो रोजाना निहार मूंग लाल सेब का रस पी लिया करें। गंदम के आटे में सौंफ शामिल करके खाने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। अगर किसी को वजन कम करना है तो पपीता खाएं, लहसुन खाएं, नींबू शहद का इस्तेमाल करें। ज्यादा घी वाली चीजें इस्तेमाल करने से गले का इन्फेक्शन हो जाता है। दालचीनी के रोजाना इस्तेमाल करने से याददाश्त भी बेहतर होती है। गाय का दूध इस्तेमाल करने से नाखून, आंखें और बाल खूबसूरत हो जाते हैं। चाय का दाग सूखने से पहले पहले उस पर नींबू का रस डालकर टुकड़े कपड़े पर रगड़ें। बेसन की रोटी खाएं, मैदे को ताकत मिलेगी। जो रोजाना केले खाते हैं ऐसे लोगों का वजन बढ़ना शुरू हो जाता है। काले चने की रोटी बनाकर खाने से बाल सेहतमंद और काले हो जाते हैं। जिस्मानी सेहत के लिए और जिस्मानी ताकत के लिए काले चने बहुत ही मुफीद चीज़ हैं। जो एलोवेरा कच्चा खाता है उसको कभी भी ताकत की कमी नहीं आएगी। पानी ज़्यादा पिया करें, गुर्दे खराब नहीं होंगे। पानी सारी बीमारियों का इलाज है। दांत में दर्द हो तो इलायची वाली चाय पी लिया करें। दांत का दर्द फौरी खत्म हो जाएगा। अंडा उबालने के बाद ठंडा करके ना खाएं वरना तिली और दिमाग की बीमारी और आंखों की बीमारी में मुब्तला हो जाएंगे। अमरूद खाने के 1 घंटे बाद तक पानी ना पिएं। शुगर वाले मरीज शकरकंदी और चुकंदर का इस्तेमाल ना करें। कच्ची रोटी खाएंगे बीमार हो जाएंगे। ज़्यादा देर तक जागने से अक्ल कम होती है। गर्म पानी पीने से इंसान देर तक जवान रहता है। सर पर नमक वाला पानी डालने से जुएं खत्म हो जाती हैं। खजूर खाने से असाबी कमजोरी नहीं होती। बर्फ खाने से बंदा जल्दी बूढ़ा हो जाता है। नीम का रस जख्म पर डालने से जख्म जल्दी ठीक हो जाते हैं। बवासीर की बीमारी से बचने के लिए मूली और भुने हुए चने खाने चाहिए, इससे काफी आराम मिलता है। कमजोर मैदे वाले अफराद के लिए केला बहुत नुकसानदेह है। केला बलगम पैदा करता है। मटर खाने से वजन कम होता है। रोजाना कच्ची अदरक खाने से बढ़ती हुई उम्र छुप जाती है और चेहरा जवान दिखाई देता है। अंडे की सफेदी निहार मुंह खाने से मोटापा कम होता है। तोरी और शलजम मिलाकर खाने से नमूनिया नहीं होता। दिल की नाली साफ करनी है तो चुकंदर को दही के साथ खाएं। अगर रात को सोते वक्त 1 चम्मच जैतून का तेल पी लिया जाए तो शुगर हमेशा कंट्रोल में रहेगी। रात को सोने से पहले आईब्रोज पर जैतून का तेल मसाज करने से नजर कमजोर नहीं होगी। दांत हिलते हैं या खराब हैं, नीम की मिसवाक करें, दांत साफ और चमकदार होंगे और सुन्नत भी अदा हो जाएगी और दांतों का मसला भी हल हो जाएगा। जिन बच्चों का कद छोटा रह जाए उनको दूध में खजूर डालकर जूस बनाकर दिया करें, इससे कद बढ़ने लगता है। चिनाई को बेहतरीन रखने वाली मेवाजात, मछली, गाजर, अंडे की जर्दी अक्सर औरतों की खूबसूरती के अंदर मोटापा रुकावट बन जाता है। औरतों को चाहिए गाजर और शिमला मिर्च ज्यादा इस्तेमाल करें, वजन में नुमाया कमी आएगी। सब्जी को ताज़ा रखना चाहते हैं तो पानी में सिरका मिलाकर सब्जी पर छिड़कें, सब्जियां ताज़ा रहेंगी। शाम को चावल खाने से चर्बी बहुत ज़्यादा तेजी से बढ़ती है। ज़्यादा दही के इस्तेमाल से इंसान का मैदा खराब नहीं होता। सुबह के वक्त दही खाने से मैदा ठीक हो जाता है। अगर काम की वजह से थकावट बहुत ज़्यादा हो, जिस्म टूट रहा हो, तो सरसों के तेल से 7 मिनट तक दोनों पाँव को खूब मसाज करें। इंशाअल्लाह आराम आ जाएगा। जहनी और जिस्मानी सुकून मैसर होगा और नज़र भी तेज हो जाएगी। कब्ज को खत्म करना है तो चाय के अंदर सौंफ डालकर पी लिया करें। कच्चे नारियल का तेल बालों में लगाने से बाल मजबूत होते हैं। अगर बाल काले करना चाहते हैं, सरसों के तेल में बकरी का दूध मिलाकर बालों पे लगाएं। बाल काले हो जाएंगे और गिरना भी बंद होंगे। मछली का सालन बनाकर खाने से दिल की बीमारी दूर होती है। लहसुन पर नमक लगाकर खाने से पेट के दर्द में आराम मिलता है। पानी उबालकर पीने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। ज्यादा टेंशन लेने से बुढ़ापा जल्दी आता है। जिन लोगों के जिस्म पर मोटापा हावी हो जाए वो लोग कच्चा फालसा रोजाना खाएं। उससे चंद दिनों में जिस्म की चर्बी पिघलने लगेगी, वजन भी कम हो जाएगा। चमेली का तेल सर में लगाने से सर की जुएं मर जाती हैं। इंसानी जिस्म में मौजूद नमक का तेजाब इस कदर तेज होता है वो स्टील को भी गला सकता है। रेहान मुंह इसबगोल का छिलका पीने से जिस्म की फालतू चर्बी पिघल जाती है। बैर खा लिया करें, ये दिल और हड्डियों के लिए निहायत मददगार साबित होते हैं। पीले रंग की लाइट लगाने से नजर कमजोर होती है। क्रिकेट खेलने से कद बढ़ता है। सब्ज रंग देखने से नजर तेज होती है। सफेद रंग के कपड़े पहनने से शख्सियत में निखार आता है। मिट्टी के प्याले में ऊँटनी का दूध डालकर पी लें, बदन में ताकत आ जाएगी।
पकोड़े ज्यादा ऑयली ना हो, तलते वक्त तेल ज्यादा गर्म होना चाहिए। खरबूजे के छिलके सुखाएं, उसे पीस कर रख लें। जब गोश्त जल्दी गलाना हो तो उसमें 2 चुटकी डाल दें, गोश्त जल्दी गल जाएगा। शाम को मीठी चीजें ना खाएं बल्कि कड़वी चीजें खाएं, इससे सेहत ठीक रहती है। निहार मुंह दही खाने से याददाश्त बढ़ती है। सोते वक्त मुंह से पानी गिरता हो तो जामुन का इस्तेमाल करें। लाल जीरा दूध के साथ खाएं, इससे जख्म जल्दी भरते हैं। रात की रोशनी के लिए घर में सफेद बल्ब लगाएं, दूसरे बल्ब नजर को कमजोर करते हैं। रात की रानी का फूल सूंघने से जिस्म की थकावट खत्म हो जाती है। पेशाब की इन्फेक्शन में फालसे का जूस पी लिया करें। निहार मुँह खीरा खाएं, मोटापा खत्म हो जाएगा। जो ज्यादा टेंशन का शिकार रहते हैं उनको चाहिए अपने गुनाहों की तौबा करें। रोजाना एक केला खाने से जहनी दबाव और इंसान का गुस्सा खत्म हो जाता है। सुबह उठकर घास पर चलने से डिप्रेशन से निजात मिलती है। अगर आप चूहों से तंग आ चुके हैं तो चूहों के बिल के पास अंडे का खाली खोल रख दें, चूहे खुद ब खुद भाग जाएंगे। अंगूर नमक के साथ खाने से फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। ख्वाब में काले रंग का लिबास देखना रिस्क की तंगी का बाइस है। जो खुदा से मोहब्बत करते हैं वो उसे पा लेते हैं, जो मोहब्बत नहीं करते वो मरहूम रहते हैं। इसलिए शैतान इंसान को बहकाकर पूरे काम करवाता है, उससे मुहतात रहें। बदन की कमजोरी को दूर करना है तो डेंगू के मरीज हर 2 घंटे बाद बकरी का दूध पी लिया करें। सुबह के वक्त नाश्ता ना करने से बदन की कमजोरी होना शुरू हो जाती है। जो शख्स चीजें रखकर भूल जाता है, हर नमाज के बाद या रहमानो या रहीमो किस मरतबा पढ़े। इंसानी जिस्म में ताकत बढ़ने का जादू मेवा अखरोट है। अखरोट का हलवा खाने से हर किस्म की बदन की कमजोरी दूर हो जाती है। दही में दालचीनी मिलाकर खा लें, इंशाअल्लाह मोटापा और वजन कम होना शुरू हो जाएगा। हल्दी दूध के साथ खा लेने से बदन के मसल्स मजबूत हो जाते हैं। मुश्किल में सब्र से काम लो क्योंकि उसका सिला बहुत बड़ा है। कद्दू के छिलके चेहरे पर मसल लेने से चेहरे की छाइयाँ दूर हो जाती हैं। नहाने के बाद बालों पर तौलिया लपेटने से बालों में कुदरती चमक आती है। बेरौनक चेहरे वाले लोग अपने गुनाहों से तौबा करें, उनके चेहरे पर नूर ही नूर आ जाएगा। गहरे रंग के सूट पहनने से औरतों को पसीना ज्यादा आता है। सोते वक्त बार बार करवट ले लिया करें, आप सेहतमंद रहेंगे। सोते वक्त अगर नाक में जैतून का तेल डाला जाए, वजन बहुत तेजी से कम हो जाएगा, बल्कि आपका चेहरा दिन ब दिन झुर्रियों से भी पाक हो जाएगा। जिन औरतों की स्किन ऑयली है, उसे किसी भी ऑयल का मसाज नहीं करना चाहिए, बल्कि रोज वाटर को रोज अपने चेहरे पर लगाएं। इससे इनकी स्किन को अच्छा मॉइस्चराइजर मिलेगा। छोटे बच्चों को चाय का आदी ना बनाएं, वरना जवानी में शुगर का मसला हो सकता है। ब्लड प्रेशर के मर्ज में मुब्तला लोग ज्यादा सफर करने से गुरेज करें, ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। भुने चने नजर की कमजोरी को दूर करते हैं, इसमें सौंफ को शामिल किया जाए तो बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। नजर रुकाब जैसी तेज हो जाएगी, वो भी चंद दिन के इस्तेमाल से। कुछ देर भूखा रहने के बाद खाना खाने से ताकत मिलती है, दिमाग तेज होता है। अपने हाथों का कुछ देर मसाज करने से आपके बदन में सुकून महसूस होगा, खून की रवानी बेहतरीन होगी, डिप्रेशन दूर हो जाएगा। जापानी फल खाया करें, वजन कम हो जाएगा। वजन और मोटापा कम करने के लिए शहद में नींबू का रस मिलाकर पी लें, 1 हफ्ते में मोटापा कम हो जाएगा। जुकाम की वजह से नाक ना खुले तो अजवाइन को नाक के साथ लगाकर सूंघने से नाक खुल जाएगी। अंधेरे में सुरमा लगाने से नजर तेज होने के बजाय कमजोर हो जाती है। पेट के बल सोने से सांस लेने में दुश्वारी पेश आती है। रीढ़ की हड्डी में दर्द के इम्कानात बढ़ जाते हैं, मोहरों पर दबाव पड़ता है, इसलिए उल्टा सोने से परहेज करें। जिस्म की बू नहीं जाती तो और के गुलाब में पानी डालकर नहा लें। बगलों से बदबू आए तो लीमू का छिलका मसल लें। चेहरे की खूबसूरती को बढ़ाना है तो शहद और दूध चेहरे पर लगाएं। बकरी पालने से दिल नर्म हो जाता है, भेड़ को पालने से हिम्मत पैदा होती है। हड्डियों को ताकत देनी हो तो देसी मुर्ग का सूप पी लिया करें। मोटापा आने लगे या पेट लटक जाए, खीरे का तेल नाक में डाल लिया करें, पेट चंद दिनों में अंदर चला जाएगा। मेहाम और शहद का 1 चम्मच खा लेने से उम्र में इजाफा होता है, जिस्म को ताकत मिलती है। दांत में दर्द होने लगे तो रुई पर लौंग का तेल लगाकर दांतों पर रख लो, आराम आ जाएगा। खालिस बादाम का तेल 2 कतरे दांत में डालने से नींद अच्छी आती है। चेहरे पर नींबू का रस लगाने से चेहरे की जिल्द गोरी हो जाती है। निहार मुँह शहद चाटने से उम्र में इजाफा होता है। बांझ औरत गुड़ के साथ रोटी खा ले और औलाद जल्द हो जाएगी। रंग गोरा करना चाहते हैं तो रात को मुंह पर दही लगाएं। अंगूठे पर तेल लगाने से दिमाग तेज होता है। दूध में केला डालकर खा लें, कभी कमजोरी नहीं होगी। नाक पर तेल लगाएं, डिप्रेशन खत्म होगा। खाने के बाद मीठी चीजें खा लिया करें, कभी जल्दी बुढ़ापा नहीं आएगा। अखरोट खाने से फुलबरी के दाग खत्म होते हैं।
चिलगोजा खाने से जल्द खराब नहीं होती। ज्यादा ठंडा पानी पीने से दांत जल्दी खराब हो जाते हैं। पुदीने की डंडियां चबा लिया करें, इससे आपका रंग खूबसूरत हो जाएगा। फेस के दर्द के लिए निहार खजूर खाएं। जिसको दांत का दर्द हो वो अदरक का टुकड़ा रख ले, अफाका होगा। कीड़ों को दूर भगाना है, ऐसी जगह पर काफूर जला दें, कीड़े दोबारा नहीं आएंगे। शुगर का जड़ से खात्मा करें। रोजाना खाने के बाद आधा चम्मच कलौंजी 1 चम्मच दही में मिक्स करके खा लें। इंशाल्लाह कुछ दिनों के इस्तेमाल से आपको वाज़ह तब्दीली महसूस होगी। शुगर की दवाइयाँ खाना मत छोड़ें, डॉक्टर के मशवरे से दवाइयाँ इस्तेमाल करें। नींद पूरी हो जाने के बाद अगर आंखों में नींद बाकी रहे तो याद रखें ये दिमाग की कमजोरी है। अगर आपके सर में शदीद दर्द रहता हो तो कभी भी पालक ना खाएं, इससे सर दर्द मजीद बढ़ जाएगा। थोड़ा सा गेहूं का आटा शहद के साथ चाटने से पेट की तकलीफ खत्म हो जाती है। अगर आपके जिस्म पर जलने का निशान है तो नींबू का रस लगाते रहें, जला हुआ निशान खत्म हो जाएगा। रात को ज्यादा पानी इस्तेमाल करने से आपकी ताकत में कमी आ जाएगी। खारिश को दूर भगाना है तो नारियल के तेल में कापूर मिलाकर मुतासरा हिस्से पर लगाएं। 2 दिनों में खारिश दूर हो जाएगी और दाग धब्बे भी नहीं पड़ेंगे। करेले का पानी चेहरे पर लगाने से दाग दूर हो जाते हैं और इससे चेहरे के दाने भी खत्म होते हैं। देसी घी गर्म करके चाटने से जिस्म का दर्द और सोजिश दूर हो जाती है। करेले की सब्जी का पानी चेहरे पर लगा लें, 2 हफ्ते में चेहरा सफेद, चमकदार और गोरा हो जाएगा। खाली पेट कभी भी ज्यादा ठंडा पानी इस्तेमाल मत करें, इससे हार्ट अटैक का मसला हो सकता है। जो लोग हर वक्त सोते रहते हैं उन पर मोटापा जल्दी हावी हो जाता है। अगर आपको मैदे की कमजोरी हो जाए तो साबूदाना 1 कप दूध में पकाकर खा लें, इंशाल्लाह चंद दिनों में मैदे की कमजोरी दूर हो जाएगी। हामू गर्म पानी पीने से दांत मजबूत हो जाते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपका रिस्क 7 नस्लों तक जाए तो खाने से कबल इशा की नमाज के बाद वजू करके 2 शरीफ पढ़कर सोने का मामूल बना लें। अक्सर औरतों की खूबसूरती के अंदर मोटापा रुकावट बन जाता है। औरतों को चाहिए कि खीरा शिमला मिर्च का ज्यादा इस्तेमाल करें, वजन में कमी आएगी। भिंडी का सालन इस्तेमाल करने से खून में शुगर की मिकदार नहीं बढ़ती। जब प्यास ना हो तब भी पानी पी लिया करें, इससे गुर्दे कभी खराब नहीं होंगे। सुबह जल्दी उठने वाले इंसान को कभी कोई बीमारी नहीं घेर सकती। 9 घंटे से ज्यादा सोने से याददाश्त बहुत जल्दी कमजोर हो जाती है। बार बार दाढ़ी पर हाथ फेरने से दाढ़ी के बाल ज्यादा घने होते हैं। सेब खाने से खून में हरकत आ जाती है और खून ताजा होने लगता है। अगर बाल कमजोर हो तो प्याज का रस निकाल कर रोजाना रात को सोते वक्त सर पर लगाएं। सर पर रोजाना सरसों का तेल लगाना दिमाग को ताकत देता है। सफेद चनों का इस्तेमाल शुगर को कम करता है। गर्म खाना फेफड़ों में बीमारियां पैदा करता है। पेट में दर्द हो तो इसको गोल का छिलका शामिल करके खा लिया करें। पेट का दर्द जाता रहेगा। कब्ज का मसला हो तो भी ठीक हो जाएगा। मैदे के अमराज से निजात मिलेगी। खरबूजे के बीज खाने से रीढ़ की हड्डी कभी टेढ़ी नहीं होती। शाम को गोभी खाना बादीपन को बढ़ाता है। दोपहर के वक्त प्याज खाने से मैदे को ताकत मिलती है। शाम के वक्त प्याज खाने से मैदा कमजोर होता है। सालन में लीमू और सिरका डालकर खाएं। नींबू के छिलके अगर सब्जियां उबालने वाले पानी में डाल दिए जाएं तो सब्जियों की रंगत बरकरार रहेगी। अनार का रस पेट की चर्बी कम करने में मददगार है। अनार का रस दिल के लिए बेहतरीन है और कैंसर से बचाता है। साइंसदानों ने दावा किया है कि अनार के दानों में पेट की इजाफी चर्बी कम करने की सलाहियत है और ब्लड प्रेशर को भी कम करता है। चेहरे का रंग साफ और खूबसूरत करना है तो आलू बुखारा खा लिया करें। और सोते वक्त दूध के साथ 1 खजूर खा ले, 50 साल वाली औरत 17 साल जैसी नजर आएगी। जिनको दिल का मर्ज हो उनको सब्ज इलायची का इस्तेमाल करवाएं। प्याज की खुशबू सूंघने से दिल मजबूत होता है। मेहान खजूर इस्तेमाल कर ली जाए तो आपको ग्लूकोज की कमी नहीं होती और पूरा दिन अच्छा गुजरता है। चॉकलेट खाने से खांसी में आराम मिलता है। सोने से पहले इसबगोल का छिलका इस्तेमाल किया करें। नीम गर्म पानी पी लिया करें, इससे गुर्दों की सफाई हो जाती है। ज्यादा गर्म चीज खा लेने के फौरी बाद ठंडी चीज खाने से दांत गिर जाते हैं। अगर कपड़े पे स्याही का धब्बा लग जाए तो उस पर मोम लगाकर धोएं। प्याज का रस और नारियल का तेल हम वजन लेकर नीम गर्म करके हफ्ते में 2 दफा बालों में लगाएं। इससे आपके बाल नरम, मुलायम, सीधे, लंबे और घने हो जाएंगे। अगर किसी का बुखार ज्यादा हो तो तोरी की सब्जी खाए। ये रब की खास नेमतें हैं। जिन लोगों को अक्सर जुकाम रहता हो, जोड़ों का, पसलियों का दर्द हो, कमर का दर्द हो, ऐसे अफराद लस्सी पीने से मुकम्मल परहेज करें। रात को बावजू होकर सो जाया करें और नमाज पढ़कर सोया करें, बुरे ख्वाब नहीं आएंगे। मीठी चीजें ज्यादा खाना खूबसूरती के अंदर कमी लाता है।
اس سے مردانہ کمزوری کا بھی خطرہ ہوتا ہے۔ مردانہ کمزوری کا مسئلہ ہو تو نہار منہ کچا لہسن روزانہ چبا لیا کریں۔ بدن کی گرمی سے نجات چاہتے ہیں تو روزانہ انار کا شربت پیا کریں، گلوکوز سے بھرپور ہوتی ہے، دماغ سن ہو جاتا ہے، بات بھول جاتے ہوں تو نہار منہ ابلے ہوئے چنے کھا لیا کریں، آپ کا دماغ تیز ہوگا، بھولنے کی بیماری کبھی نہیں ہوگی۔ اپنی غذاؤں میں صبح شام انجیر کا ضرور استعمال کریں۔ فرش پر اگر روغن کے دبے پڑ جائیں تو انہیں مٹی کے تیل سے صاف کریں، نشانات دور ہو جائیں گے۔ ادرک کا زیادہ استعمال سینے میں جلن اور تیزابیت کا باعث بنتا ہے۔ 3 چیزوں کا زیادہ استعمال بندوں کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے۔ وٹامن سی کی کمی بھی ایڑیاں پھٹنے کی ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کی ایڑیاں بالکل پھٹ چکی ہوں تو آپ 20 منٹ کے لیے اپنے پاؤں کو لیموں اور نمک ملا پانی اور زیتون کے تیل والے گرم پانی میں بھگو کر رکھیں، پھر کسی پتھر سے سخت جلد پر رگڑ لیں۔ تربوز جسم کی ہڈیوں کو کمزور کرنے والی بیماریوں کے خلاف مددگار ثابت ہوتا ہے۔ ادرک ہر کھانے میں اوپر سے شامل کر لی جائے، پیٹ کے درد اور پیٹ کے ابھارے کے لیے مفید ہوتا ہے۔ جس کو کھانے کے دوران ہچکیاں شروع ہو جائیں تو سمجھ جائیں وہ پوری طرح سے صحت مند ہے۔ اگر لیموں کو تازہ اور رسیلا رکھنا ہو تو لیموں کو کسی برتن میں رکھ کر اوپر سے خشک نمک ڈال دیں۔ لیموں دیر تک تازہ اور رسیلے رہیں گے، جلدی خراب بھی نہیں ہوں گے۔ شوگر کے مریضوں کے لیے لوبیا نہایت مفید ہے۔ ایسے افراد جنہیں بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو وہ کھانے میں کدو کا استعمال کریں، بلڈ پریشر نارمل رہے گا۔ سونف زیادہ کھانے سے نزلہ زکام ختم ہو جاتا ہے۔ دودھ جلیبی سر کے شدید درد کو دور کرتی ہے، ذہنی سکون دیتی ہے۔ ہچکی کی اکثر وجہ معدے کی خشکی ہوتی ہے۔ اگر کسی سے ملنے جاؤ تو وہاں اتنا مت بیٹھا کرو، اس سے اتنی دیر باتیں مت کیا کرو کہ وہ تم سے تنگ ہو جائے۔ جو لوگ مسلسل ڈپریشن میں رہتے ہیں ان کے چہرے پر جھریاں جلدی پڑنے لگ جاتی ہیں۔ آپ ڈپریشن کو کنٹرول کرنا سیکھیں گے تو آپ کی عمر میں اضافہ بھی ہوگا، چہرے پر جھریاں بھی نہیں پڑیں گی۔ الو کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھا جائے تو بندہ اندھا ہو سکتا ہے۔ بکری کے دودھ میں سرسوں کا تیل ملا کر بالوں میں لگانے سے بال لمبے ہوتے ہیں۔ 2 پھل ایسے ہیں جو کسی بھی عورت کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دیتے ہیں۔ نمبر 1 مالٹا، نمبر 2 پر ہے لیچی۔ ان دونوں پھلوں سے عورت جوان ہونے لگتی ہے اور عورت خوبصورت ہو جاتی ہے۔ خارش والی جگہ پر پیاز کا رس مچلنے سے خارش دور ہو جاتی ہے۔ اگر لمبی زندگی گزارنا چاہتے ہیں اور دیر تک جوان رہنا چاہتے ہیں تو سادہ سی خوراک کھائیں، اس سے بہت کم بیمار ہوں گے اور لمبی زندگی پائیں گے۔ زیادہ کام کرنے سے بہت زیادہ بدن ٹوٹ رہا ہو تو سرسوں کے تیل سے 5 منٹ دونوں پاؤں کا خوب مساج کریں۔ گاجر مثانے کی خرابی کم کرتی ہے۔ اگر بندہ پیدل چلنے سے قبل آدھا گلاس پانی پی جائے تو زندگی بھر کمزور نہیں ہوگا۔ اگر تم قرآن کو آنکھوں سے دیکھو گے تو الفاظ نظر آئیں گے، دماغ سے دیکھو گے تو علم نظر آئے گا، دل سے دیکھو گے تو محبت نظر آئے گی اور اگر اپنی روح سے دیکھو گے تو تمہیں خدا نظر آئے گا۔ زندگی بھر پیشاب کا مسئلہ نہیں ہوگا۔ دودھ میں کھجوریں ڈال کر ان کا ملک شیک بنا کر پینے سے مثانے کی جلن ختم ہوگی اور بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ بھی ختم ہو جائے گا۔ 3 گلاس پانی میں ایک بڑا ٹکڑا ادرک کا ڈالیں اور اسے ابال لیں۔ جب اس کا عرق نکل جائے اسے ٹھنڈا کر لیں اور صبح خالی پیٹ اور رات کو کھانے سے پہلے لیموں نچوڑ کر پی لیں۔ اس سے تیزی سے جسم کی اضافی چربی کا خاتمہ ہوتا ہے اور وزن کم ہونے لگے گا۔ ساتھ ہی جوڑوں کا درد بھی دور ہو جائے گا۔ اس پانی کے استعمال سے کولیسٹرول میں بھی کمی آتی ہے۔ کلونجی کا تیل یا ادرک کا پانی ہم وزن لے کر روزانہ صبح شام بالوں میں لگائیں، اس سے بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ غلطی ہو جائے تو مان لیں اور غلط فہمی ہو جائے تو دور کر لیں۔ صلح کے وقت پرانی باتوں کو نہ دہراؤ ورنہ صلح نہیں جنگ ہوگی۔ اپنے بچوں کو جب جیب بھر دے ان کو صدقہ کرنے کی ترغیب بھی دیا کریں تاکہ عمر زندگی بھر اپنی آمدنی سے صدقہ کرنے کی عادت پڑے اور وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ غسل خانے میں پیشاب مت کرو، اس سے حافظہ کمزور ہوتا ہے۔ کسی کا بلڈ پریشر کم ہو جائے اس کو بٹھا کر پانی پلاؤ۔ جب ماہواری آئے تو مٹر کے دانے کھاؤ۔ بڑھاپے کے آثار نہ ظاہر ہو رہے ہوں اور جوانی واپس جاتے ہوں تو روزانہ نیمبو کا رس پیا کرو۔ نمکین پانی سے نہاؤ، جھریاں دور ہوں گی۔ پیٹ باہر نکل آئے تو سیب کا سرکہ استعمال کرو۔ سورہ رحمان کم از کم دن میں 3 مرتبہ سنو، جسم سے کینسر کے سیلز ختم ہو جائیں گے۔ اپنے معدے کو ہمیشہ توانا رکھنا چاہتے ہو تو لیموں کے 2 قطرے پانی میں ملا کر روزانہ پیو۔ بند گوبھی کا استعمال موٹاپا ختم کرتا ہے۔ یہ ایک سستی سی سبزی ہے لیکن موٹاپے کے لیے فائدہ مند ہے۔ باوضو رہنے سے رزق اور عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ جمعے کو صدقہ دینے سے والدین عذاب قبر سے محفوظ رہتے ہیں۔ جس گھر میں محمد نام کا بچہ ہوگا اس گھر میں ہمیشہ خیر و برکت رہے گی۔ کھانے کے بعد برتن کو انگلیوں سے صاف کرنے سے رزق بڑھتا ہے۔ جو شخص ہر روز کھجور کھائے گا
اس پر کبھی جادو اثر نہیں کرے گا۔ جو چیز یقین کامل کے ساتھ اللہ کے سپرد کی جائے وہ کبھی چوری نہیں ہوتی۔ سمندری نمک چاٹنے سے وزن کم ہوتا ہے، روزانہ کھیرا کھانے سے لکوہ نہیں ہوتا۔ دہی کے اندر ناریل کا تیل ڈال دو، جلدی کھٹا نہیں ہوگا۔ الٹا مت سوئیں، دل کمزور ہونے کا خدشہ ہوتا ہے۔ جسم میں کہیں بھی درد ہو تو ادرک کی چائے پینے سے آرام آ جاتا ہے۔ جس دن آپ 3-4 کیلے کھا لیں اس روز جسم میں درد نہیں ہوگا۔ ناریل کا تازہ پانی پٹھوں کے درد کا بہترین علاج ہے۔ لہسن کھا کر سونے سے میٹھی نیند آتی ہے۔ امرود کاٹ کر سرہانے رکھ کر سو جاؤ، آپ کے قریب مچھر نہیں آئیں گے۔ بادام کا تیل ناف میں ڈال کر سونے سے پیٹ اندر چلا جاتا ہے۔ بالوں میں سورج مکھی کے تیل کی مالش کیا کرو، بال ساری زندگی خشک نہیں ہوں گے۔ نہار منہ نہانے کی عادت ڈال لو، خالی پیٹ نہانے سے کبھی آپ پر بڑھاپا حاوی نہیں ہوگا۔ دن میں گناہ نہیں کرتا اسے رات کو مصلی پر کھڑے ہونے کی توفیق ملتی ہے۔ جو دن میں گناہ کرے گا وہ رات کو تہجد نہیں پڑھ سکتا۔ پاؤں سن ہو جائے تو درود پاک پڑھنے سے فوراً سن ختم ہو جاتی ہے۔ والدین کی طرف دیکھنے سے نظر میں اضافہ ہوتا ہے۔ عاشورہ کے روز کھانا کھلانے سے سال بھر رزق میں اضافہ ہوتا ہے۔ بھولس کو یاد کرنے کے لیے درود شریف پڑھیں، عافیت کی دعا مانگے گا وہ ہمیشہ پرسکون رہے گا۔ قضائے حاجت کے وقت فلش میں تھوکنے سے ذہن کمزور ہوتا ہے۔ وبا کے دنوں میں درود شریف پڑھنے والا وبا سے محفوظ رہتا ہے۔ سانپ دانتوں سے رستا ہے اور انسان آنکھوں سے، اس لیے ہمیشہ اپنی نظروں کی حفاظت کریں۔ جو عورتوں پر بری نظر ڈالتا ہے علم کا نور اس سے چھین لیا جاتا ہے۔ حجاب کرنے والی خواتین کبھی کینسر میں مبتلا نہیں ہوتیں۔ بے پردہ عورت اور تنگ و باریک لباس پہننے والی عورت کی اولاد بھی بے حیا نکلتی ہے۔ جس کو حضرت خضر علیہ السلام کی کنیت یاد ہوگی وہ ایمان کی حالت میں مرے گا۔ جس کی جتنی شہرت ہوگی وہ اتنا ہی بے سکون رہے گا۔ عاشورہ کے دن سرما لگانے سے آنکھیں سارا سال دکھتی نہیں۔ دو خواتین کے درمیان چلنے یا بیٹھنے سے طبیعت میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ قبروں پر لگے خطبے پڑھنے سے ذہن کمزور ہوتا ہے۔ تیز خوشبو لگانے والی عورت ڈبل گناہ کے مستحق ہوتی ہے کیونکہ اس نے مردوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کا سامان پیدا کر دیا۔ سنت نبوی کے طریقے پر سونے والا کبھی ہارٹ اٹیک کا شکار نہیں ہوگا۔ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے انسان جلدی مقروض ہو جاتا ہے۔ دروازے کی چوکھٹ پر بیٹھے گا وہ 1 ہفتے کے اندر مصیبت میں مبتلا ہو جائے گا۔ حضرت علی نے فرمایا انسان برا کب بنتا ہے؟ فرمایا وہ اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھنے لگے۔ زیادہ گرم پانی سے اپنا چہرہ مت دھوئیں، چہرے کی جلد بری نظر آنے لگے گی۔ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کے لیے کیلا کھائیں، انڈے زیادہ استعمال کرنے سے چہرے پر جھریاں آنے لگتی ہیں۔ بلی گھر میں بچے دے دے تو رزق بڑھتا ہے۔ جن لوگوں کا زیادہ وقت بیٹھ کر گزرتا ہے اور ورزش نہیں کرتے ان کو فالج کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے۔ اسٹرابیری کا جوس پیو، یہ خون صاف کرتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنے گھروں سے کوڑا کرکٹ اٹھا دیا کرو کیونکہ یہ شیطان کی خوابگاہ ہے۔ غصہ بے وقوفی سے شروع ہو کر شرمندگی پر ختم ہوتا ہے۔ مٹر کھانے سے جلد نرم و ملائم رہتی ہے۔ معدے کی کمزوری کے باعث بھوک کم ہو جانے سے معدہ خراب ہو جانے کی صورت میں تازہ سیب لے کر اس کا رس نکالنے، اس میں تھوڑی سی پسی ہوئی سیاہ مرچ، زیرہ، نمک ملا کر پینا بہت مفید ہے۔ کبھی معدہ خراب نہیں ہوگا۔ دل کو ہمیشہ تندرست رکھیں، پریشان کرنے والی باتیں نہ سوچیں۔ ذہنی دباؤ کو فوراً کم کریں اور گھبراہٹ کو اپنے قریب مت آنے دیں۔ کبھی بھی معدے میں جلن کا مسئلہ ہو تو فوری علاج کروائیں۔ روزانہ ورزش کریں، یادداشت بڑھانے والی چند غذائیں روزانہ ہر کھانے میں ادرک کا استعمال کریں۔ روزانہ 3 کھجور کھانے کا معمول بنا لیں۔ روزانہ 3 پستہ بادام کھائیں۔ پودینے کی چٹنی زیادہ استعمال کیا کریں۔ دودھ میں گڑ شامل کر کے پینے سے بدن میں بے پناہ طاقت آ جاتی ہے اور انسان بالکل توانا محسوس کرتا ہے۔ چہرے پر پیاز کا رس لگانے سے چہرے کے داغ دھبے صاف ہو جاتے ہیں۔ لمبے ناک والی عورت دماغ کی تیز ہوتی ہے۔ سر پر مولی کا رس لگا دینے سے سر کے بال سفید نہیں ہوتے۔ جن عورتوں کو تھوڑا سا کام کر کے پسینہ آتا ہو ایسی عورت صبح کے وقت کاجو کھائے۔ جن لوگوں کے ہاں اولاد نہیں ہو رہی ہو وہ دودھ میں شہد شامل کر کے پیے۔ لکڑی کا کنگھا استعمال کرو، بالوں میں چمک آ جائے گی اور بال مضبوط ہوں گے۔ پیٹ کی چربی کو پگھلانا ہے تو یہ چیزیں کھاؤ، روٹی کے ساتھ پیاز، پانی میں لیموں ڈال کر پیو، دن میں صرف 2 مرتبہ ہی کھانا کھاؤ۔
کھجور کھاؤ، یہ دل کو قوت دیتی ہے، جگر اور گردوں کو طاقت دیتی ہے اور کمر کو مضبوط کرتی ہے۔ بیسن کی روٹی پکا کر کھانے سے ہیز کے درد میں آرام ملتا ہے۔ چنے کی دال ابال کر اس کا پانی سے چہرے دھونے سے جھیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ چینی زیادہ استعمال کرنے والوں کا دماغ کمزور ہو جاتا ہے اور اکثر باتیں بھولنے لگتے ہیں۔ کالے رنگ کا دوپٹہ پہننے والی عورت کے بال جلدی سفید ہو جاتے ہیں۔ جو عورت ناشتے کے اندر جو کا دلیا کھاتی ہے، ایسی عورت ہمیشہ جوان نظر آتی ہے۔ روزانہ یوگا کرنے سے آپ پیٹ کی بیماری اور شوگر جیسی بیماریوں سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ رات کو اٹھ کر پیشاب کرنے سے سینکڑوں بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ جو عورت روزانہ اخروٹ کھاتی ہے، ایسی عورت کا دماغ کبھی کمزور نہیں ہوتا۔ لہسن اور ادرک دونوں ایسے مسالے ہیں کہ تاثیر گرم ہوتے ہیں اور یہ قوت مدافعت کو بڑھانے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ ادرک اور لہسن دونوں وزن کم کرنے میں مدد کے لیے جانے جاتے ہیں۔ یہ سوزش اور اینٹی آکسیڈنٹ اجزاء میں ہیں جو بیماری سے بھی بچا سکتے ہیں۔ وزن کم کرنے میں کس طرح مدد کرتے ہیں؟ ادرک میٹابولزم کو تیز کرتا ہے اور لہسن کیلوریز میں کم اور میٹابولزم کو فروغ دے سکتا ہے۔ مشترکہ ہونے پر وہ اور بھی طاقتور اور فائدہ مند ہو سکتے ہیں۔ میٹابولزم آنے والے فوائد کو زیادہ سے زیادہ کرنے کے لیے صبح ادرک کی چائے پئیں۔ لہسن اور ادرک کو اینٹی بیکٹیریل، اینٹی وائرل بھی جانا جاتا ہے۔ انہیں کاسمیٹکس اور مختلف تیلوں میں استعمال کیا جاتا ہے۔ لہسن کو مقامی طور پر مہاسوں کے علاج کے لیے لگایا جا سکتا ہے۔ ادرک اور لہسن کو روزانہ کھانوں میں استعمال کرنا چاہیے۔ صبح نہار منہ دیسی لہسن کا ایک کھانے سے وزن تیزی سے کم ہوتا ہے۔